रिहाड़ी के इलाके अजीमाबाद के रिहायशी जमील को शब्बीर ने देखा तो वो एक वेल्डिंग की दुकान में काम कर रहा था। आग का तेज शोला लोहे को पिघला रहा था और जमील महारत से काम में मसरूफ था। काम खत्म करके उसने अंदर जाकर कपड़े तब्दील किए और फिर हाथ पांव धोकर बाहर आ गया, जहां दुकान का मालिक बैठा हुआ था। अच्छा, हाँ भाई सेठ, आपको तो पता है अब फसल की कटाई शुरू हो गई है, तो बस आज मेरे काम का आखिरी दिन था, तो अब मैं इसके बाद दुकान पे नहीं आऊँ। हाँ ये बात तो है। अच्छा सुना है आपके जो है गंदम की कटाई बहुत अच्छी हुई है। अरे सेठ, गंदम की कटाई अच्छी हो, कम हो या ज्यादा हो, इससे गरीब आदमी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जमींदार लोग बस इतना ही देते हैं कि हम गरीबों का गुजारा हो जाए। हाँ ये जमींदार बहुत जालिम होते हैं। अच्छा बरन मैंने तुम्हारा हिसाब किताब करके रखा हुआ है, आप जो है पैसे ले लो। बहुत बहुत शुक्रिया सेठ, अल्लाह आपको खुश रखे। जमील चला गया तो सेठ अपने एक साथी से जमील की खूबियां बयान करने लगा। बेचारा यहाँ अलग मेहनत करता है, वहाँ खेतों में अलग मेहनत करता है। देखा है मैंने भाभी इसको। लोहा मजदूर बहुत सख्त जान और मेहनती था। गंदम की फसल तैयार हुई तो खेत में भी मेहनत मजदूरी करता था। छोटे छोटे बच्चे थे, उनसे प्यार करता था और अपनी बीवी का ख्याल रखता था। एक दिन शब्बीर ने देखा कि जमील का एक छोटा बच्चा हाथ में एक प्लास्टिक का गुड्डा लिए हुए था। गुड्डे की टांग टूटी हुई थी और उससे वो जुड़ नहीं रही थी। अभी देखना, मैं इसको ऐसा जोड़ दूंगा, देखना भाग्य लग जाएगा। जमील अपने बच्चे को दौड़ कर दिखा रहा था। इस दौरान उसकी बीवी ने उसे आवाज दी। तो कहाँ खिलौनों में लगा हुआ है? जाके ना जमींदार को बोल दो कि आज मैं काम पे नहीं आऊंगी, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। दवाई वगैरह ली? हाँ वो गोली मैं खा लूंगी। मैं जा रही हूँ, थोड़ा आराम करती हूँ। अच्छा चल ठीक है, तू आराम कर, मैं जा रहा हूँ। ठीक है, अच्छा बेटा मैं जा रहा हूँ। जमील उस जम्बू को घर से निकलकर खेतों की तरफ जाते और वहाँ मजदूरी करते देखा गया। फिर वो थक हार कर एक पलंग पर बैठा हुआ दिखाई दिया। भाई जमील क्या हाल है? थक गया क्या भाई? अरे नहीं सेठ, हम जैसे मजदूर लोग कहाँ थकते हैं। बस अभी आया हूँ, हवा बड़ी अच्छी चल रही थी, मैंने सोचा थोड़ी ठंडी हवा खा लूं, बस। तो सुना है पेड़ में चोट वोट लग गई थी? नहीं सेठ, वो असल में दाना हुआ था ये, अब उसका निशान है। हाँ। शाम को जाएगा, जाते हुए खाक लेता हुआ जाना अपने। अरे सेठ बहुत बहुत मेहरबानी सेठ, बस तुम साग देते हो, बच्चे खाते हैं और दुआ देते हैं तुम। उस रोज जमील को घर लौटने में देर हो गई थी और उसकी बीवी इंतजार कर रही थी। शब्बीर ने देखा कि जमील की बीवी चौखट पर खड़ी अपने शौहर की वापसी का रास्ता देख रही थी कि एक लड़का उसके पास दौड़ता हुआ आया। वो खासा घबराया हुआ था। जमील भाई का पाउंडर मशीन में आ गया। अल्लाह खैर करे। कहाँ है तेरे भाई? जमींदार उनको अस्पताल लेके गया। चल जल्दी चल, तुम लोग अपना ख्याल रखो। वो मेहनतकश जिसे अपनी कुव्वते बाजू पर भरोसा था, आज तकदीर के हवाले था। डॉक्टरों ने उसकी एक टांग काट दी थी, साल भर वो अस्पताल में रहा। उसके बच्चे फाकों से मरने लगे तो बीवी ने मेहनत मजदूरी करना शुरू कर दी। शब्बीर ने देखा कि शदीद गर्मी में जमील की बीवी तंदूर पर रोटियां लगा रही थी और गांव के लोग रोटियां खरीद रहे थे। जमील के दो छोटे बच्चे भी अपनी मां की मदद कर रहे थे। इसी दौरान शब्बीर ने देखा जमील उस जम्बू एक बांस के सहारे लंगड़ाता हुआ तंदूर के पास पहुंच गया। अरे डॉक्टर ने मना किया है, तुम चल रहे हो, जाके बैठो एक तरफ। अरे खैर है खैर। अच्छा मैं ये पूछ रहा था कि वो आरी पड़ी थी ना अपने घर में, वो कहाँ है? अरे क्या करना है उसका? चल फिर मेरे साथ आ जा। रुको भाई, मैं भी आ रही हूँ, सब्र करो, चलो। जमील की बीवी तंदूर से उठकर अपने शौहर को सहारा देते हुए दालान में ले गई, जहां वो एहतियात से जमीन पर बैठ गया। मैंने कुछ सोचा है, वो सुन के ना तू खुश हो जाएगी। क्या सोचा है? मैं सोच रहा हूँ कि किसी तरह ना मसनूई टांग का बंदोबस्त कर लो। ये क्या होता है? यार जैसे हमारी इंसानी टांग होती है, किसी तरह लकड़ी की टांग बन जाएगी। लेकिन वो तो बहुत महंगी आएगी। तू एक काम कर, मेरे कुछ बुंदे और अंगूठियां जो पड़ी है ना, वो तो जाके ना बेच दे, कुछ पैसे ही आ जाएंगे, उससे खरीद ले जाके। नहीं नहीं, ये तो ठीक नहीं होगा ना।
ظاہر ہے وہ سونا زیور جو بھی کچھ ہے تیرے ماں باپ نے بڑی خوشی سے تجھے بنا کے دیا ہے. بھلا وہ کوئی بیچوں گا میں اور پھر میں تجھ سے آری کا پوچھ رہا ہوں نا تو میں کوشش تو یہی کروں گا نا کہ وہ مصنوعی ٹانگ میں خود بناؤں. بس تو مجھے یہ بتا دے آری کہاں ہے, میں خود ہی کوشش کر کے خود ہی بناؤں. بہاڑی کے اس باہمت غریب مزدور نے مصنوعی ٹانگ کے لیے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا بلکہ خود اپنی ٹانگ بنائی اور کامیابی سے چلنے پھرنے بھی لگا. یہ ہے جمیل. آپ اس باہمت انسان کو دیکھ سکتے ہیں. معذوری کے باوجود اس نے ہمت نہیں ہاری اور اب بھی اسی محنت اور لگن سے کام کرتا ہے. بچپن تو میں کام سیکھے ہویا سی, اس وجہ تو میں تھوڑا بہت کام ہوندا سی. میری لت آ گئی سی, کٹی گئی سی, مثلا کسی مسئلے دے وچ آ گئی سی, حادثہ ہو گیا سی میرے نال. تے اس تو بعد میں یعنی کہ سموسے پکوڑے دا بھی کام کیتا وا, چھوٹا چھوٹا کر کے تھوڑا محنت بھی کیتی ہے. شروع تو محنت کیتی ہے. میری بیوی سی, میری بیوی نے نال میرے محنت کیتی ہے. تندور چلایا سی, روٹیاں پکائیاں, ہوٹل بنایا, پھر سموسا پکوڑا لایا. پھر اس تو بعد میں یعنی کہ اپنا کام کرنا وا, روزی دیہڑی کرنا وا, تے دیہڑی کر کے اپنے بچے پالنا وا. اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کے لیے جمیل جو کچھ کر سکتا تھا اس نے کیا, لیکن وہ کوئی ہارڈ ویئر انجینئر تو تھا نہیں کہ اس کی بنائی ہوئی ٹانگ زیادہ دیر تک اس کا ساتھ دیتی. جمیل نے شبیر کو بتایا کہ اب وہ تقدیر کے آگے بے بس ہو گیا. اس کی بنائی ہوئی ٹانگ اس کے زیادہ کام نہیں آ سکتی. اس نے خود کو زخمی بھی کر رکھا تھا اور بازار میں مصنوعی ٹانگ کی قیمت 4 لاکھ روپے ہے. جمیل کی گفتگو ایک بار پھر سن لیجیے. 3 میرے بچے آ, 1 میری بیٹی آ, 2 میرے بیٹے آ. تے میرے گھر چ ہور کمان والا کوئی نہیں ہے گا. تے میرے یعنی کہ نا پنجاب حکومت نال میری یہی اپیل ہے کہ میری یعنی کہ میں لت لوا لواں, بس یہ جو کہ میرے کو پیسے کوئی نہیں ہے. باقی میں اپنی محنت کر کے اپنی روزی کمانا وا, کھانا وا, اپنے بچے پالنا وا. جمیل جہاں کام کرتا ہے وہاں اس کے ایک ساتھی نے بھی جمیل کی ہمت کو سراہا اور بتایا کہ مصنوعی ٹانگ جمیل کے لیے کتنی ضروری ہے. تے اپنی محنت کر کے آپ کھاندا ہے گیا. بیچارے مزدوری ہے, بڑے عرصے تو مزدوری ہے. یہ حکومت پنجاب سے میں اپیل کرتا ہوں کہ یہ تعاون کیتا جائے, یہ امداد مخیر حضرات یہ تعاون کرن. تمام تر مشکلات کے باوجود جمیل نے ابھی تک ہمت نہیں ہاری. وہ ابھی تک اپنی ہی بنائی ہوئی لکڑی کی ٹانگ کے سہارے چل پھر رہا ہے اور محنت مزدوری کر رہا ہے, جبکہ اس کی بیوی بھی تندور پر روٹیاں لگا کر بچوں کا رزق کما رہی ہے. شبیر نے جمیل کے عزم و حوصلے کی تعریف کی ہے اور مخیر حضرات اور سرکاری ذمہ داروں سے اپیل کی ہے کہ جمیل جیسے محنت کشوں کی معذوری کی مشکلات کم کی جائیں اور جمیل کے علاوہ بھی ملک بھر میں پائے جانے والے معذوروں کو مصنوعی اعضاء کی فراہمی ممکن بنائی جائے. دیکھتے رہیے, کیونکہ کوئی دیکھے نہ دیکھے شبیر تو دیکھے گا.